किंगडम वैली प्री लॉन्चिंग रेट खत्म हो गया, अब क्या करें? क्या अभी भी कोई ऑप्शन मौजूद है? जी हां, इसका जवाब है आपका इसी वीडियो के अंदर। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे करीम के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। दरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फर्रुख शराज, ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज के प्लेटफॉर्म से एक दफा दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी आपको बताया था कि हमारे पास किंगडम वैली के अंदर प्री लॉन्चिंग रेट के ऊपर फाइल्स मौजूद थी, इन्वेंट्री मौजूद थी। आप लोगों के बहुत जबरदस्त रिस्पॉन्स की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह ये विद इन 3 to 4 डेज हमारी सारी इन्वेंट्री खत्म हो गई है। एक कनाल की फाइल्स भी खत्म हो गई हैं, 10 मरला की फाइल्स थी वो भी खत्म हो गई और 5 मरला की फाइल्स भी खत्म हो गई। उसके बाद जब ये फाइल्स खत्म हो गई हैं तो बहुत सारे क्लाइंट्स और बहुत सारे कस्टमर्स और बहुत सारे व्यूवर्स की कॉल्स आई हैं कि जी हमें प्री लॉन्चिंग रेट के ऊपर बुकिंग करवा दें, बट अनफॉर्चुनेटली अब कुछ नहीं हो सकता बिकॉज अब ये इन्वेंट्री खत्म हो गई है मार्केट में। हम हमेशा आप लोगों से यही गुजारिश करते हैं कि प्रॉपर्टी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होती है वो उसकी टाइमिंग होती है। अगर आपने उस टाइम को कैप्चर कर लिया, कैश कर लिया, तो वो आपको फायदा दे जाता है, अदरवाइज आप नुकसान में रहते हैं। इस नुकसान की वजह क्या थी मैं आपको वो भी बताता हूं। इस नुकसान की बहुत बड़ी वजह एक ये भी थी कि बहुत सारे लोगों ने जो है इंटरनेट के ऊपर या किसी और लोगों की जो है वो वीडियोस देखी थी जिनमें ये कहा गया था कि जी किंगडम वैली जो है वो प्री लॉन्चिंग रेट वाले जो फाइल्स हैं उनको कैंसिल कर रही है, और इस वजह से बहुत सारे लोग जो है वो तजब्जब का शिकार हो गए कि आया कि हमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और इन रेट्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो नाज़रीन, एक चीज हम आपको बता दें कि हम हमेशा आपके लिए जो भी चीज लेके आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो ऑथेंटिक चीज होती है। किसी भी किस्म की धोखाधड़ी से वो पाक होती है, किसी भी किस्म के फ्रॉड से वो पाक होती है। हम इतने बड़े फोरम के ऊपर बैठे हुए हैं, आपके साथ बात कर रहे हैं, और हमारा ये फोरम अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में देखा जाता है। तो इतने बड़े फोरम के ऊपर इस तरह की चीजें हो नहीं सकती हैं, मैनेज नहीं हो सकती हैं। उसकी वजह यह कि कोई कितनी झूठ बोल लेता है कोई बंदा, को एक दफा झूठ बोलेगा, 2 दफा झूठ बोलेगा, एक दफा धोखा दे देगा, दूसरी दफा धोखा दे देगा, तीसरी दफा तो नहीं दे सकेगा। और जो धोखा देने वाले लोग होते हैं वो साल हा साल नहीं चलते हैं, वो 2-4 दिन के लिए आते हैं, फिर उसके बाद गायब हो जाते हैं, फिर वो पर्दा स्क्रीन पे आते ही नहीं है, फिर आप ढूंढते रहते हैं उनको, वो लोग आपको नहीं मिलते। इसी वजह से ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज ने ये वाला एक बेड़ा उठाया था कि हम आपको हर धोखाधड़ी से बचाएंगे और इंशाअल्लाह ताला आपको साफ शफाफ चीजें जो है वो प्रोवाइड करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज अपनी इस काविश में बहुत हद तक कामयाब हुआ, और हमने बहुत सारे क्लाइंट्स को, बहुत सारे व्यूवर्स को धोखाधड़ी से बचाया है, फ्रॉड से बचाया है, और हमने तमाम वो इंफॉर्मेशन शेयर की है जिससे किसी भी धोखे से, किसी भी फ्रॉड से बचा जा सकता है। और हम ये अपना मिशन इंशाअल्लाह ताला जारी और सारी रखेंगे। इसके अलावा और बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है नाज़रीन कि जो लोग धोखा देते हैं उनको दुआएं नहीं मिलती, उनको गालियां मिलती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब सुबह उठता हूं तो मेरे मोबाइल के ऊपर बेतहाशा दुआएं आई होती हैं। ये आप लोगों की मोहब्बत है, आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का खुलूस है कि आप लोग हमें अपनी दुआओं में याद रखते हो। और ये इस वजह से है कि हम आपको सपोर्ट करते हैं, आपको हर धोखे से बचाते हैं, और आपके दिल से हमारे लिए दुआएं निकलती हैं। ये तमहीद बांधने का मकसद ये था कि आप कोई भी बात जब सुनते हैं इंटरनेट के ऊपर या किसी दूसरे सोर्स से, किसी से भी सुनते हैं, तो आपसे गुजारिश है कि एक दफा उसकी तहकीक जरूर कर लिया करें, क्योंकि ये चीज तो शरीयत में भी है कि जब आपके पास कोई चीज आए तो आप उसको तहकीक कर लिया करें, उसको मनोवन कबूल ना कर लिया करें। अब ये जो चीज हुई है, जो प्री लॉन्चिंग रेट वाले लोग जो रह गए हैं सिर्फ इस वजह से कि यार पता नहीं ये हमें करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, हमारी फाइलें ना कैंसिल हो जाएं, पता नहीं हमारी ये इन्वेस्टमेंट अच्छी होगी या नहीं होगी, तो वो लोग नुकसान में रहे सिर्फ अपने इस तजब्जब की वजह से। अब मेरा क्वेश्चन है तमाम उन लोगों से जिन लोगों ने ये वाली बात जो है वो की थी कि जी पुरानी फाइलें जो वो कैंसिल हो रही हैं या पुराने रेट के ऊपर मौजूद ही नहीं है फाइलें, तो आप लोग धोखे से बचें। तो मुझे ये बताएं कि जो लोग, जिन लोगों का नुकसान हुआ है, क्या वो ये लोग, मतलब जिन लोगों ने ये बातें की हैं, क्या वो आपका नुकसान भरेंगे? कभी भी नहीं भरेंगे।
نقصان کس کا ہوتا ہے؟ آپ کا. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ تحقیق کر کے کام کر لیا کریں. جو بھی کرنا ہے آپ نے، آپ اس کی تحقیق کر لیں. اگر آپ کی تحقیق میں وہ چیز ٹھیک ثابت ہو آپ اس کے اوپر عمل کر لیں. اگر وہ چیز ٹھیک نہیں ثابت ہوتی اس کو چھوڑ دیں، بٹ ایٹ لیسٹ تحقیق ضرور کیا کریں. خیر اینی ویز اب کچھ نہیں ہو سکتا، وہ جو ہونا تھا ہو گیا. جن لوگوں نے اس چیز سے فائدہ اٹھانا تھا بالکل اٹھایا اور ان کو بہت زبردست فائدہ ہوا ہے. ناظرین میں ہمیشہ کہتا ہوں وہ لوگ ہمیشہ فائدے میں رہتے ہیں جو پری لانچنگ ریٹ کے اوپر فائلیں اٹھاتے ہیں یا انوینٹری اٹھاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے بعد ہمیشہ ریٹ بڑھنے ہوتے ہیں. اب کرنٹ ریٹ جو چل رہا ہے مارکیٹ کے اندر 9,75,000 روپیہ 5 مرلہ کا چل رہا ہے کنگڈم ویلی کا. تو جن لوگوں نے ہم سے یہ بکنگ کروائی تھی پری لانچنگ ریٹ کے اوپر الحمدللہ ان کی فائلیں بھی بن کے آ گئی ہیں. ہم آپ کو اسکرین کے اوپر وہ بھی دکھا رہے ہیں تاکہ آپ کی تسلی ہو جائے کہ ہم جو بھی بات کرتے ہیں وہ پورے وثوق کے ساتھ کرتے ہیں، پوری ایمانداری کے ساتھ آپ کے ساتھ ساری چیزیں شیئر کر رہے ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی اسکرین کے اوپر کہ جن جن لوگوں نے پری لانچنگ کے اوپر بکنگ کروائی تھی ان کی فائلیں بھی بن کے آ گئی ہیں اور الحمدللہ اب وہ اس ریٹ کو انجوائے بھی کریں گے. اس کے بعد اگلی چیز یہ ہے، اگلا کوشچن یہ ہے کہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا. کیا پری لانچنگ ریٹ کے بعد بھی کوئی اپرچونٹی ہے ہمارے پاس کہ جس کو ہم جو ہے اس کو کیش کر سکیں یا اس سے فائدہ اٹھا سکیں؟ جی بالکل ہے. ٹرانسپیرنٹ پراپرٹیز آپ کے لیے ہمیشہ ایسی اپرچونٹیز لے کے آتا ہے جن میں آپ لوگوں کا فائدہ ہوتا ہے. تو ہم آپ کے لیے اپرچونٹی یہ لے کے آئے ہیں کہ جو لوگ مس کر گئے ہیں پری لانچنگ ریٹ کو ان کے لیے ایک اور اپرچونٹی ہے کہ 5 مرلہ 9,75,000 والی مارکیٹ سے آپ کو ملے گی. ٹرانسپیرنٹ پراپرٹیز آپ کو 8 لاکھ روپے والی بکنگ دے گا. یہ انشاءاللہ تعالی ایسی ایکسکلوسیو ڈیلز ہوتی ہیں جو کہ ہمارے چند لوگوں کے پاس ہوتی ہیں. اس کے علاوہ پوری مارکیٹ میں آپ کو یہ والی ڈیل نہیں ملے گی. ہم آپ کو پوری گارنٹی کے ساتھ پوری ذمہ داری کے ساتھ سروسز دیں گے اور انشاءاللہ تعالی جس طرح سے ہم نے پہلے لوگوں کی فائلیں بنوا کے آپ کے سامنے اسکرین کے اوپر شو کی ہیں، اگر کسی کو شک ہے اس کے اوپر کہ جی پتہ نہیں ہماری فائلیں بن کے آئیں گی یا نہیں بن کے آئیں گی، آپ ہمارے یہ والی ویڈیو سیو کر لیجئے گا. جب ہماری فائلیں بن کے آئیں گی انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں بھی دکھائیں گے یہ ساری چیزیں کہ یہ فائلیں بن کے آ چکی ہیں. لیکن اس وقت تک جو لوگ رہ جاتے ہیں ان کا نقصان ہو چکا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد کوئی مطلب میرے پاس اس کا حل نہیں ہوتا. اب پری لانچنگ ریٹ کے اوپر بے تحاشا لوگوں نے مجھے اب دوبارہ کالز کی ہیں، ایون کہ مجھے پیسے ریٹرن کرنے پڑے ہیں لوگوں کے کیونکہ انوینٹری ختم ہو گئی تھی. اب اگر اس انوینٹری سے فائدہ نہیں اٹھایا تو ایٹ لیسٹ اس والی سے فائدہ اٹھا لیں. اگر اس سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا تو پھر آپ کو 9,75,000 والی یا پھر 12,45,000 والی فائل جو وہ خریدنی پڑے گی جو کہ ان ریٹ سے مہنگی ہوگی. یہ کنفرم بات ہے. اور یہ جو ریٹ ہے 8 لاکھ روپے والا یہ بھی زیادہ لمبا چوڑا نہیں ہے ٹائم ہمارے پاس. یہ بھی چند دنوں کی گیم ہے، چند دنوں میں یہ بھی کمپلیٹلی ختم ہو جائے گی. یہ والی فائلیں، یہ والی انوینٹری کمپلیٹلی ختم ہو جائے گی. تو پہلے پائیے کی بنیاد کے اوپر جو بندہ ہمارے ساتھ بکنگ کرواتے جائیں گے ہم انشاءاللہ تعالی ان کی بکنگ کرتے جائیں گے ساتھ ساتھ میں، اور ویسے ہی یہ مارکیٹ سے انوینٹری ڈرائی ہو جائے گی. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں یہ 10 سے 12 دن 15 دن کے اندر یہ انوینٹری بالکل ختم ہو جائے گی. اس کے بعد آپ کو 9,75,000 اور 12,45,000 کے اوپر بکنگ کروانی پڑے گی. تو اگر آپ ان اچھے والے ریٹس کے اوپر، سستے ریٹس کے اوپر اگر آپ بکنگ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ رابطہ کیجئے. پہلے پائیے کی بنیاد پر آپ کو یہ والی انوینٹری ملے گی. اس کے بعد ہمارے سے آپ نے شکوا نہیں کرنا، گلہ نہیں کرنا کہ جی ہمیں پتہ نہیں چلا یا ہمیں اب جو ہے نا آپ انوینٹری ارینج کر کے دے دیں. ہمارے پاس جو انوینٹری ہوگی اسی کے اندر ہی ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں گے. اس کے علاوہ پھر ہمارے پاس جب انوینٹری ختم ہو جائے گی اس کے بعد ہمارے پاس کوئی چانس نہیں ہوگا کہ ہم آپ کو کمپنسیٹ کر سکیں. تو اس سے پہلے کہ یہ چانس بھی آپ سے مس ہو جائے دیے گئے نمبرز کے اوپر ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم آپ کو پوری ریسپانسبلٹیز کے ساتھ اپنی سروسز دیں گے. نہ صرف آپ کو بکنگ کروا کے دیں گے، آپ کو آفٹر سیل سروسز بھی پرووائڈ کریں گے. اور کل اگر آپ کو یہ فائل بیچنا پڑے گی تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو یہ فائلیں بیچ کے بھی دیں گے. تو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ اپنے اتھینٹک ڈیلر کے ساتھ کام کریں، اس ڈیلر کے ساتھ کام کریں جو آپ کے مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ فاروق شراز کو اجازت دیجیے. نئی ویڈیو اور نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ نگہبان.